अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी में। जैसा कि आपको मालूम है कि ये वीडियो आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर, यूजीसी नेट जेआरएफ, डीएसएसबी टीजीटी पीजीटी, यूपी टीजीटी पीजीटी और दीगर तमाम एग्ज़ाम के लिए मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। और आगे की जानकारी के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 9045220432 पर रब्ता कर सकते हैं। तो आइए, आज का हमारा पहला सवाल है, गज़ल को नीम वहशी सिनफ़े सुखन किस नक्काद ने करार दिया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, कलीमुद्दीन अहमद। नेक्स्ट सवाल है, फसीहुल मुल्क और बुलबुल हिंदुस्तान किस शायर के खिताब हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, यानी गालिब। नेक्स्ट सवाल है, मुगलिया हुकूमत ने हमें 3 चीज़ें दी, ताजमहल, उर्दू ज़ुबान और मिर्ज़ा गालिब। ये कौल किस नक्काद का है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, रशीद अहमद सिद्दीकी। नेक्स्ट सवाल है, हमारी तहज़ीब गज़ल में और गज़ल हमारी तहज़ीब में ढली है, ये बात किसने कही है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, रशीद अहमद सिद्दीकी। रईसुल मुतगज़्ज़लीन किस शायर का लक़ब है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, हसरत मोहानी का। नेक्स्ट सवाल है, जदीदियत तरक्की पसंदी की तौसीह है, ये कौल किसका है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, एहतेशाम हुसैन। नेक्स्ट सवाल है, आ गैरत के पर्दे एक बार फिर उड़ा दें, बिछड़ों को फिर मिला दें, नक्शे दोई मिटा दें। इस शेर में नक्शे दोई से क्या मुराद है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, मजहबी इख्तिलाफात। नेक्स्ट सवाल है, इनमें से कौन सा बयान दुरुस्त है? सरापा और रज मरसिया के अज्जा हैं, तशबीब और बैन कसीदा के अज्जा हैं, मीर और अनीस का ताल्लुक़ दबिस्तान लखनऊ से है, लाजवंती और कफन प्रेमचंद के शाहकार अफसाने हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट सवाल है, ज़िक्र मीर का ताल्लुक़ किस सिनफ़ अदब से है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, सवाने खुदनविश्त। नेक्स्ट सवाल है, दरियाए इश्क मसनवी के खालिक कौन हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, मीर। नेक्स्ट सवाल है, इब्ने निशाती की मशहूर मसनवी का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, फूलबन। नेक्स्ट सवाल है, किसके कलाम को शुमाल और जुनूब के दरमियान लिसानी व अदबी पुल करार दिया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, वली। नेक्स्ट सवाल है, जो दर्जा मीर का शायरी में है वही मीरामन का उर्दू नस्र में, ये कौल किसका है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, सर सैयद। नेक्स्ट सवाल, मीर अनीस कहाँ पैदा हुए? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, फैज़ाबाद में। नेक्स्ट सवाल, हमें हुस्न का मेयार बदलना होगा, ये कौल किसका है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, प्रेमचंद का है। नेक्स्ट सवाल है, सहरुल बयान किस फरमाबरदार के दौर में लिखी गई है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, आसिफुद्दौला। नेक्स्ट सवाल है, कौन सी नज़्म इक़बाल की तसनीफ़ नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, दो इश्क। नेक्स्ट सवाल है, गज़ल किस शायर का मजमुआ कलाम है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, मजरूह। नेक्स्ट सवाल है,
بادشاہی سے فقیری کا ہے پایا بالا، بوریا چھوڑ کے کیا تخت سلیماں مانگوں۔ یہ شعر کس شاعر کا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4، آتش۔ گوپال کرشن گوکھلے کا مرثیہ کس نے کہا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، چک نے کہا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، مثنوی کتب مشترک کس سن میں لکھی گئی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1، 1635 میں۔ نیکسٹ سوال ہے، ماہ جبی کس مثنوی کا کردار ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، زہر عشق۔ نیکسٹ سوال ہے، شیخ وجودی کس ناول کا کردار ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، فردوس بری۔ نیکسٹ سوال ہے، اپبھرنش کون سی زبان ہے؟ آریاؤں کے ساتھ آنے والی زبان، مسلمانوں کی آمد کے بعد پیدا ہونے والی زبان، 6 صدی کے بعد آریائی کی ارتقائی شکل، دراوڑی اور آریائی کے امتزاج سے پیدا ہونے والی زبان۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1۔ اپبھرنش کون سی زبان ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا 1، آریاؤں کے ساتھ آنے والی زبان۔ نیکسٹ سوال ہے، جنوبی بہار میں کس پراکرت کا چلن تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 یا 4، ارد ماگدی یا ماگدی، دونوں میں سے آپ لوگ اس کا کمنٹ باکس میں جواب دیجیے گا۔ نیکسٹ سوال ہے، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر۔ یہ شعر کس شاعر کا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، اقبال کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، مثنوی سحر البیان کا کردار ان میں سے کون ہے؟ گلفام، مہجبیں، آزاد بخت، بدر منیر۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4، بدر منیر۔ نیکسٹ سوال ہے، آخری تحفہ کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4، قرۃ العین حیدر۔ نیکسٹ سوال ہے، ٹوٹے ہوئے تارے کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، کرشن چندر۔ نیکسٹ سوال ہے، گنجے فرشتے کس نوعیت کی کتاب ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1، خاکہ کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، راجن سنگھ بیدی کہاں پیدا ہوئے تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، امرتسر۔ تضحیک روزگار کا شاعر کسے کہا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، سودا۔ نیکسٹ سوال ہے، دعائیہ کس صنف سخن کا جز ہوتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، قصیدے کا۔ نیکسٹ سوال ہے، قاطع برہان کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، مرزا غالب۔ نیکسٹ سوال ہے، مطالعہ سر سید احمد خاں کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، مولوی عبدالحق۔ نیکسٹ سوال ہے، مثنوی سحر البیان کس سن میں لکھی گئی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1، 1784 میں۔ نیکسٹ سوال ہے، کار جہاں دراز ہے کا مصنف کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، قرۃ العین حیدر۔ نیکسٹ سوال ہے، انجمن پنجاب کے اجلاس میں اردو شاعری پر پہلا لیکچر کس نے دیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، محمد حسین آزاد نے۔ نیکسٹ سوال ہے، اصلاح زبان کے لیے کون سا شاعر مشہور ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، ناسخ۔ نیکسٹ سوال ہے، احتشام حسین کی تنقیدیں
किस ख़याल से ज़्यादा मुतासिर हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, मार्कसी। नेक्स्ट सवाल है, मीर ने कहाँ वफ़ात पाई? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, लखनऊ में। नेक्स्ट सवाल है, मार्कसी तनकीद का ताल्लुक़ किस तहरीक से है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, तरक्की पसंद तहरीक से। नेक्स्ट सवाल है, गालिब बेरंग मन अस्त किसे कहते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, अपने फ़ारसी कलाम को। नेक्स्ट सवाल है, कसीदा किस लफ्ज़ से मुश्तक़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, कसद से। कौन सी सिन्फ दास्तान से करीब है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, मसनवी। नेक्स्ट सवाल है, मुकफ़्फ़ा व मुसज्जा इबारत के नमूने किस किताब में ज़्यादा मिलते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, गुबारे खातिर में। नेक्स्ट सवाल है, कौन सी तसनीफ़ का ताल्लुक़ मोहम्मद हुसैन आज़ाद से नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, शेरुल अजम। नेक्स्ट सवाल है, किसने अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ अफसाने से किया मगर तनकीदी अदब में असल पहचान बनाई? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, मजनू गोरखपुरी ने। नेक्स्ट सवाल, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तनकीद निगारी का बड़ा ऐब क्या है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, मदहसराई। नेक्स्ट सवाल है, अमली तनकीद के अच्छे नमूने किस नक्काद ने पेश किए हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, कलीमुद्दीन अहमद। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है, मिलते हैं अगली वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।